बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है गाइस? मैं उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे और अपने प्यारों के साथ खुश होंगे। आज की जो हमारी रेसिपी है बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही कम बजट में बनने वाली है। जो इसमें एशियाँ हैं सिर्फ 4 ही इस्तेमाल होंगी, बहुत ही कम बजट में। ज़्यादातर जो एशियाँ इसमें हैं वो आपके घर में मौजूद होंगी। आज मैं आपको बनाना सिखाऊंगी मरखंडी हलवा। बहुत ही मज़ेदार बनता है, बहुत ही अच्छा बनता है। आप भी बनाइएगा और मुझे अपना फीडबैक लाजमी दीजिएगा कि आपने ये रेसिपी बनाई और आपको ये मेरी रेसिपी जो है वो कैसी लगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कितना अच्छा ये हलवा बना है। चलें जी, हम अपनी रेसिपी को यहाँ पे कर लेते हैं शुरू। यहाँ पे मैंने क्या किया है, 2 कप लिया है दूध, बिल्कुल बॉइल्ड मिल्क लिया है, इनके उबला हुआ मैंने यहाँ पे 2 कप दूध लिया है। उसके बाद मैंने यहाँ पे 1 कप सूजी ली है। बिल्कुल आपने इस तरीके से छान लेनी है, सूजी छानी हुई आपने लेनी है, छान के एक बाउल में डाल देनी है। उसके बाद मैंने यहाँ पे 1 कप जो है वो चीनी ली है, आप चाहें तो कोई भी चीनी ले सकती हैं। इसके बाद मेरे पास यहाँ पे 4 अदद जो है वो छोटी इलायची है, सब्ज़ वाली। सिर्फ ये 4 एशियाँ ही होंगी जो हमारी आज की रेसिपी में डालेंगे, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 1 कप चीनी है, 2 कप दूध है और 1 कप सूजी और 4 अदद हमारे पास इलायची छोटे वाली सब्ज़ वाली जो होती है ना, वो हमने डाली। यहाँ पे हम लेंगे एक कढ़ाई, उसके अंदर हम डाल देंगे 2 गिलास जो है वो पानी के। उसके बाद हम जो अपनी फ्लेम है वो कर लेंगे ऑन, ठीक है। बिल्कुल मीडियम फ्लेम आपने रखनी है। यहाँ पे आपने इस पानी को इतना ज़्यादा गर्म करना है, बॉईल नहीं करना, बस आपने इस पानी को गर्म करना है। जब आपको लगेगा कि पानी गर्म हो गया है तो हम इसमें सबसे पहले छोटी इलायची जो हमारे पास थी 4 अदद वो डाल देंगे खोल के, ठीक है। आप चाहें तो पाउडर भी इस्तेमाल कर सकती हैं छोटी इलायची का। यहाँ पे शुगर हमारे पास जो थी वो डालेंगे, चीनी। अब इसको अच्छे तरीके से हम मिक्स कर लेंगे। ये देखिए जी, इतना मिक्स कर लेना हमने। यहाँ पे हम देख सकते हैं कि चीनी जो थी वो अच्छे तरीके से पानी में हल हो गई है और पानी में उबाल आना शुरू हो गया है। यह हम शीरा बना रही हैं मरखंडी हलवे का। आप देख सकती हैं यहाँ पे कि अभी ये बहुत ही मतलब कि पतला है, हमने इसको गाढ़ा करना है, ठीक है। इतना गाढ़ा करना है जैसे हम बाहर से शीरा देखते हैं ना, मतलब कि जैसे जलेबी का शीरा हो गया, मिठाई का शीरा हो गया ना, वैसा करना है। यहाँ पे मैं चेक करके देख रही हूँ, आप भी इसी तरह फिंगर के साथ चेक करके देख सकती हैं। जब ये आपके हाथों के साथ चिपकने लग जाए ना तो आपने समझ लेना है कि हमारा जो शीरा है वो तैयार हो गया है। ये देखें जी, अभी इसमें कसर बाकी है, अभी हम इसको और पकाएंगी। यहाँ पे आपको नज़र आ रहा होगा। अब हम यहाँ पे मैंने पहले ही आधा घंटा जो था ना सूजी दूध में भिगो के रख दी थी और उसमें थोड़ा सा फूड कलर जो था ना ऑरेंज वाला वो डाल दिया था। आप भी इसी तरह कीजिएगा। आधा घंटा पहले मैंने सूजी जो है वो भिगो के रख ली है, वो इसके अंदर डाल दिया हमने। मिक्सचर जो सूजी और दूध का था, अब हम इसको अच्छे तरीके से हिला लेंगे। ये देखिए यहाँ पे उबाल आना लग गया है, अभी जो है वो गाढ़ा होने लग जाएगा ये थोड़ा सा। ये देखें, आप देख सकते हैं कि यहाँ पे गाढ़ा हो रहा है ये। आपने इसको बहुत पकाना है, इसकी बहुत अच्छे तरीके से हम भुनाई करेंगे। अभी हम यहाँ पे लेंगे 4 चम्मच घी के, ठीक है। बिल्कुल इस तरीके से मैंने यहाँ पे 4 चम्मच घी लिया है। आप जितना खाना चाहें आप उतना डाल सकते हैं। चीनी जो है वो इसमें आप मतलब कि कम खाना चाहें तो कम कर सकते हैं, अगर बढ़ाना चाहें मकदार को तो बढ़ा सकते हैं, कोई मसले की बात नहीं है। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि घी जो है वो आपको नज़र आ रहा है, लेकिन अभी थोड़ी देर तक ये जो घी है वो हलवा सारा अपने अंदर जज़ब कर लेगा। ये देखें, आप देख रहे हैं कि पहले ज़्यादा ऑयल था वो ऊपर था, अब वो जो मरखंडी हलवा है
اس نے جو ہے جذب کر لیا ہے۔ اب ہم یہاں پہ اس کی اچھی خاصی بنائی کریں گے۔ ابھی آپ کو دکھ رہا ہے کہ یہ جو ہے وہ کڑھائی کے ساتھ چپک رہا ہے۔ ایک جب آپ کو لگے کہ کڑھائی کے ساتھ چپک رہا ہے تو آپ نے اچھے طریقے سے ہلانا ہے، آپ نے اس کو نیچے نہیں لگنے دینا۔ اس کے بعد اس کی دو پہچان ہے کہ یہ حلوہ جب تیار ہو جائے گا نا تو ایک تو یہ کڑھائی کو چھوڑ دے گا، اور دوسرا یہ کہ اس کے اوپر جو ہم نے گھی ڈالا تھا وہ نکلنے لگ جائے گا، اس کے اوپر آ جائے گا، مطلب کہ تب ہمیں لگے گا کہ ہمارا جو حلوہ ہے وہ تیار ہو گیا ہے، مرکھنڈی حلوہ ہمارا جو ہے وہ پک گیا ہے۔ ابھی ہم اس کی یہاں پہ بھنائی کریں گے۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ کڑھائی کے ساتھ بھی چپک رہا ہے اور گھی جو ہے اس نے جذب کر لیا ہے۔ آپ نے اس کو اتنا بھوننا ہے کہ اس کا کلر جو ہے وہ چینج ہو جائے، ٹھیک ہے۔ آپ بھی بنائیے گا، بہت ہی آسان ریسپی ہے اور سب سے بڑھ کے کم بجٹ میں ریسپی جا رہی ہے۔ جب آپ بنائیں گے تو سبھی آپ کے دیوانے ہو جائیں گے۔ آپ کے گھر میں جیسے مہمان آتے ہیں تو آپ ان کو یہ دے سکتے ہیں چائے کے ساتھ، کسی بھی چیز کے ساتھ، ٹھیک ہے۔ یہ ہماری نانو دادی کی ریسپی تھی تو میں نے کہا میں بھی اپنے ویورز کے ساتھ شیئر کرتی ہوں، وہ بھی بنائیں، اور مجھے جب آپ نے یہ ریسپی بنانی ہے تو اپنا فیڈ بیک جو ہے وہ لازمی دینا ہے، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ اب دیکھیں بنائی ہو رہی ہے اچھے طریقے سے۔ ہم نے تقریباً 10 سے 15 منٹ تک اس کو بھوننا ہے۔ ابھی آپ کو لگ رہا ہوگا کہ یہ جو گھی ہے وہ تھوڑا تھوڑا سا چھوڑ رہا ہے، یعنی کہ لیکن ہم نے اس کو اتنا بھوننا ہے کہ گھی اس کی سطح پر آ جائے۔ آپ چاہیں تو اس کو فریز کر کے، مطلب کہ آپ اس کو محفوظ کر کے بھی 2 ہفتے کے لیے رکھ سکتی ہیں۔ جب کہ مہمان آئے تو آپ اس کو بھی دے سکتی ہیں۔ بچے بڑے سب بہت شوق سے یہ حلوہ کھائیں گے جب آپ بنائیں گی، کوئی بھی آپ کی تعریف کیے بغیر نہیں رہ سکے گا، ٹھیک ہے جی۔ میں امید کرتی ہوں کہ آپ یہ ریسپی بنائیں گے۔ اس میں جو اشیاء ڈالی گئی ہیں وہ آپ کے سامنے ہی ڈالی گئی ہیں کہ صرف 4 چیزوں سے یہ بن رہا ہے حلوہ، ٹھیک ہے۔ بہت ہی مزیدار بنتا ہے۔ ابھی یہاں پہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا کہ اس نے اپنا ہلکا سا جو کلر ہے وہ چینج کر لیا ہے، لیکن ہم اس کو بھونیں گے، اتنا بھونیں گے کہ یہ کلر بھی چینج ہو جائے اس کا، وہ گھی بھی اس کے اوپر آ جائے۔ ابھی آپ کو نظر آ رہا ہوگا یہ کڑھائی کے ساتھ جو ہے وہ چپک رہا ہے، دیکھیں جی۔ اب اس نے کڑھائی کو چھوڑ دیا ہے، یہ دیکھیں، اتنا آپ نے اس کو پکانا ہے، ٹھیک ہے۔ اب یہاں پہ جو اس کا کلر ہے وہ چینج ہو گیا ہے، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، اور اس نے تھوڑا سا گھی بھی چھوڑ دیا ہے۔ بالکل اس طریقے سے آپ نے کرنا ہے۔ بہت ہی مزیدار حلوہ بنتا ہے، آپ بھی ٹرائی کیجئے گا۔ سوجی میں ویسے ہی بہت طاقت ہوتی ہے اور یہ دودھ میں بنایا گیا ہے۔ آج کا جو مرکھنڈی حلوہ ہے وہ کمال کا ہے، یہ دیکھیں۔ اب اس نے گھی جو ہے وہ چھوڑ دیا ہے، ٹھیک ہے، لیکن ابھی ہم اس کو 2 سے 3 منٹ اور بھونیں گے اچھے طریقے سے۔ یہ دیکھیں کتنا اچھا ماشاءاللہ کلر آ گیا اس پہ۔ آپ نے بھی اس کو اتنی دیر بھوننا ہے، جتنا آپ اس کو بھونیں گے اتنا ہی زیادہ یہ مزیدار اور لیسدار بنے گا، ٹھیک ہے۔ آپ یہ جب بنائیں گے تو آپ کو لگے گا کہ سون حلوہ بنانے کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ اب ہم یہاں پہ اپنی سرونگ ٹرے جو ہے، پلیٹ، اس میں نکال لیں گے۔ یہ دیکھیں میں نے یہاں پہ نکال کے اس کے اوپر بادام، گری اور 4 مگز کی گارنش کی ہے۔ اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئکن کا بٹن بھی پریس کر دیں۔ ویڈیو کو اینڈ تک لازمی دیکھیں تاکہ اس میں کوئی بھی چیز جو میں نے ڈالی ہے وہ آپ سے مس نہ ہو۔ مجھے بھی اپنے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔